नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोग का हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है पलक। मेरा नाम है शुभम और आगे आपके लिए लेकर एक नया रिएक्शन वीडियो। भाई रिएक्शन वीडियो होने वाला है मुकद्दर में जो लिखा है जरूर मिलेगा। तो ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। डॉक्टर इसरार अहमद जी की ये वीडियो है। अच्छा मैं देखा इसकी उर्दू को क्या हो गया। नहीं, चलिए भाई बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम ऐसे ही नॉलेजफुल कंटेंट आप लोगों के लिए लेकर आते रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं। नसीब ने जो लिखा है उसी इल्म के हवाले से उस शख्स से मुतालिक ये चार बातें जो है लिख दी जाती हैं। अब इसको समझना चाहिए। असल में जो बात मसला तकदीर के समझने में, जो यूँ समझिए कि एक बहुत आसान फार्मूला है अगर समझना चाहे इंसान। और ये मैं अर्ज़ कर चुका हूँ कि समझना चाहेंगे तो समझ जाएंगे, तफसील में जाएंगे तो उलझ जाएंगे, और मुनाजरा और मुबाहसा करेंगे तो गुमराह हो जाएंगे। चुनांचे इसी पर मैं हदीस आपको सुना चुका हूँ कि एक मरतबा हज़रत अबू हुरैरा फरमाते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बरामद हुए अपने हुजरे से और हम मस्जिद के गोशे में बैठे हुए तकदीर के बारे में बहस कर रहे थे। तो आप शदीद नाराज़ हुए और इस कदर आपका चेहरा मुबारक गुस्से की वजह से सुर्ख हो गया कि ऐसे महसूस हुआ जैसा आपके गालों में अनार का रस जो है वो डाल दिया गया है, वो उसके ऊपर बहा दिया गया। वो सुर्ख कंधारी अनार, उसका तस्वुर कीजिए, वो आम तो अनार नहीं जिसके अंदर वो रंग नहीं होता। फिर आपने फरमाया गुस्से से, क्या तुम्हें इस बात का हुक्म दिया गया? क्या मुझे तुम्हारी तरफ इसी काम के लिए भेजा गया कि इस मसले में तुम बहस करो? अज़म तो अलैकुम, मैं ताकीद कर रहा हूँ इस मसले में बहस से गुरेज करो, बहस मत करो। तो ये मसला अगरचे इस एतबार से बड़ा मुश्किल है, अगरचे समझना चाहें तो समझ सकते हैं। लेकिन मैं एक और हदीस भी आपको सुना दूँ कि इस पर ईमान किस कदर लाजिम है। ये एक ताबी है हज़रत इब्न दैलमी रहमतुल्लाह अलैह। वो फरमाते हैं, तवील हदीस है, मैं उसका खुलासा बयान कर रहा हूँ, कि मेरे दिल में तकदीर के बारे में कुछ वसवसे पैदा हुए। तो मैंने जो भी किबार सहाबा उस वक्त जिंदा थे, बाक़ायदे हयात थे, उन सब से मुलाकात की। उबई इब्न काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनके बारे में हुजूर ने फरमाया है कि अक़राउहुम उबई इब्न काब, मेरे सहाबा में कुरान का सबसे बड़ा आलिम उबई इब्न काब। उनके अलावा अब्दुल्लाह इब्न मसूद के पास भी मैं गया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनकी हदीस हम पढ़ रहे हैं। हुज़ैफ़ा बिन यमान के पास मैं गया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। उन सब ने एक बात ये कही कि देखो, एक बात तो ये जान लो कि अल्लाह ताला की कुदरत सब शय पर हावी है। अल्लाह ताला अगर लौ अन्नल्लाह अज़्ज़ब अहला समावातिही व अहला अर्दिही अज़्ज़बहुम व हुवा गैरु ज़ालिमिन लहुम, अल्लाह अगर तमाम आसमान वालों को और तमाम ज़मीन वालों को अज़ाब दे तो उसे अज़ाब देने का हक़ हासिल है। वो अज़ाब दे सकता है बग़ैर इसके कि हम कहें कि वो ज़ालिम। तमाम ज़मीन वाले और तमाम आसमान वालों में तो नेकोकार भी आ गए। ये असल में एक बड़ा अहम मसला है कि जो हमारे और मुअतज़िला के दरमियान मुख्तलफ़ी है। मुअतज़िला ही के अंदाज में अहले तशय्युअ का अक़ीदा भी है कि अल्लाह पर अदल वाजिब है। अहले सुन्नत के नज़दीक अल्लाह पर कोई शय वाजिब नहीं। अल्लाह का इख्तियार मुतलक है, जो चाहे करे। चुनांचे वो जालिम को माफ़ कर सकता है जब चाहे, और वो किसी अच्छे आदमी को अज़ाब दे सकता है जब चाहे। यग़फ़िरु लिमन यशा व युअज़्ज़िबु मन यशा वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। ये सूरह बकरा की आखिरी आयत में है कि ना, आयत में से है, लास्ट बट 3 आयत में। तो इस एतबार से अल्लाह का एक तो इख्तियार मुतलक है। फिर मैं ज़ैद इब्न साबित के पास गया तो उन्होंने यही बात मरफूअन बयान की कि मैंने खुद हुजूर से सुनी है ये बात।
باقی 3 صحابہ کے بارے میں تو وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے گویا کہ اپنی رائے کا اظہار کیا، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہے لو رحمہم، تمام آسمان والوں اور تمام زمین والوں کو بخش دے اور رحم کرے، لکانت رحمتہ خیرا لہم من اعمالہم، تو اس کی رحمت جو ہے وہ یقیناً لوگوں کے اعمال سے بہت بالا ہے، بلند و برتر ہے، تو جو چاہے کرے۔ وہ ابو جہل کو بخش دے، کون اعتراض کر سکے گا؟ اور وہ کسی سے بڑے شخص کو جو ہے وہ عذاب دے، کون اعتراض کر سکتا ہے؟ اس اعتبار سے پھر انہوں نے فرمایا وَلَوْ أَنفَقْتَ مِثْلَ أُحَدٍ ذَهَبًا، اور دیکھو ابن دیلمی جان لو، اگر تم احد کے پہاڑ کے برابر سونا اللہ کی راہ میں خرچ کرو گے، فی سبیل اللہ، ما قبل اللہ منک حتی یؤمن بالقدر، اللہ تعالیٰ اسے تم سے قبول نہیں کرے گا جب تک کہ تم تقدیر پر ایمان نہیں رکھو۔ اور اس کے بعد فرمایا اعلم، جان لو، انما اصابک لم یکن لیخطئک، جو چیز تم پر واقع ہوتی ہے، کوئی تکلیف آتی ہے، کوئی حادثہ پیش آتا ہے، وہ تم سے ٹلنے والا تھا ہی نہیں۔ مطلب یہ کہ تم سوچو کاش میں یوں نہ کرتا، یوں کر دیتا، اگر یہ ہو جاتا، وہ ہو جاتا تو میں بچ جاتا، نہیں، وہ تو آنے والی بات تھی، وہ اللہ کی کتاب، وہ اللہ تعالیٰ کے علم قدیم کے اندر پہلے سے لکھا ہوا تھا، تو موجود ہے، تو وہ تو آنی ہی آنی تھی۔ وَأَنَّمَا أَخْطَأَكَ لَمْ يَكُنْ لِيُصِيبَكَ، اور جو چیز کہ تم سے چھوٹ گئی، جاتی رہی، تمہارے ہاتھ سے نکل گئی، ممکن ہی نہیں تھا کہ وہ تمہیں ملتی، وہ اللہ تعالیٰ کا وہ جو علم قدیم ہے اس کے اندر پہلے سے طے ہے۔ وَلَوْ مِتَّ عَلَىٰ غَيْرِ هَٰذَا لَدَخَلْتَ النَّارَ، اگر دیکھو تم غور سے سن لو، اگر اس عقیدے کے سوا کسی اور پر تمہاری موت واقع ہوئی تو جہنم میں داخل ہو جاؤ۔ تو یہ اس ایمان بالقدر کی اہمیت کا معاملہ۔ اب اس کے لیے جو میں کہہ رہا تھا کہ ایک فارمولہ جو سمجھ میں آ سکتا ہے وہ یہ ہے، انگریزی کی جو اصطلاحات کے حوالے سے پہلے میں واضح کروں گا، وہ ذرا زیادہ واضح ہے۔ ایک ہے پری نالج، کسی چیز کا علم پہلے سے ہونا، ایک ہے پری ڈیسٹینیشن، کسی شے کا پہلے سے طے پا جانا۔ ان دونوں میں گڑبڑ کا نہیں کرنا چاہیے۔ اللہ کا علم قدیم اس کے جبر کو مستلزم نہیں ہے، اس کا علم ہے یہ کہ تم یہ کرو گے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم اس کے جبر کے تحت کر رہے ہو۔ اس کی ایک سادہ سی مثال میں دیا کرتا ہوں، پھر میں کروں گا، سمجھنا چاہیں تو یہ فارمولہ بہت کافی ہو جائے۔ آپ کسی بچے کے سامنے کوئی کھلونا ڈال دیں، آپ کو تقریباً یقین ہے وہ متوجہ ہوگا، اسے اٹھائے گا۔ ہو سکتا ہے بچہ کسی اور دھن میں ہو اس وقت، ادھر اس کی توجہ کسی اور کو نہ اٹھائے۔ اگر وہ اٹھا لیتا ہے تو آپ کے مجبور کرنے سے تو اس نے نہیں اٹھایا، اس نے تو اٹھایا ہے اپنے انسٹنکٹ کے تحت کہہ لیں، اپنے ارادے کے تحت کہہ لیں، آپ مجبور تو یہ آپ نے کی۔ لیکن اللہ تعالیٰ کا جو اندازہ ہوتا ہے، وہ اندازہ قدر کے معنی اندازہ بھی ہے، میں بیان کر چکا ہوں آپ کو۔ اس کا جو علم قدیم ہے وہ غلط ثابت نہیں ہو سکتا، ظاہر بات ہے کہ پھر تو اعلیٰ کل شیء علیم وہ ہے ہی نہیں۔ اس کا علم قدیم جو ہے اس میں کوئی خطا نہیں ہو سکتی۔ یہ ہے در حقیقت پری نالج اور پری ڈیسٹینیشن، دونوں کے اندر فرق کر لیا جائے، یہ جبر نہیں ہے۔ ہاں اللہ تعالیٰ کا علم ہے، اس علم کے مطابق چیز جو ہے وہ۔ اب یہاں پر جو بتایا گیا ہے، مین جو کہانی میرے حساب سے جو اسلامک دھرم میں چلتی ہے وہ علم کی ہوتی ہے، رائٹ؟ جیسے ریلیجن کے اوپر نالج پراپر، آپ آفیشلی کیا اس میں آپ کی پرکریا رہتی ہے، آپ کیا اپنی لائف میں کرتے ہیں، وہ میٹر نہیں کرتا جب تک آپ کا علم، آپ کے ریلیجس نالج ہی نہیں ہوگی آپ کے پاس، تو آپ کچھ بھی کر لو، وہ میٹر نہیں کرتا۔ تو چلیے بس آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں بہت ہی جلد۔ تب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیے، چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کرو، کمنٹس کر کے بتائیں کہ ہمارا ریئیکٹ آپ کو کیسا لگا۔ چلیے جلدی ملیں گے، اپنا دھیان رکھیے گا، نمسکار۔